Bismillahirrahmanirrahim. O level Islamiyat by Sir Mukarram. Today we are going to study Tabuk expedition. What is the meaning of expedition? A journey of group of people with a particular purpose. किसी खास मकसद के लिए group of people का एक साथ निकलना वो expedition कहलाता है. तबूक expedition क्या था? हम इसको अंडरस्टैंड करते हैं. ये 9th year of हिजरत यानी कि नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत के 9 साल के बाद ये जर्नी तबूक की जो है करनी पड़ गई. अब ये क्या था, हम इसको स्टडी करते हैं. 9th year of हिजरत, रोमन एम्परर had organized army against Muslim and Holy Prophet peace be upon him was informed. नो हिजरत यानी कि हिजरत के 9वें साल रोमन एम्परर ने एक बहुत बड़ी आर्मी मुसलमानों पर हमला करने के लिए ऑर्गेनाइज़ की और नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसकी इत्तला मिल गई कि रोमन एम्परर जो है वो मुसलमानों के ख़िलाफ़ एक बहुत बड़ी आर्मी लेकर जंग के लिए निकल पड़ा है और आ रहा है. Holy Prophet peace be upon him prepared army to face them. मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बहुत बड़ी आर्मी तैयार की इस रोमन एम्परर की आर्मी से टक्कर लेने के लिए, जंग करने के लिए. There was famine in Hijaz and scarcity of water in Medina and the surrounding areas. हिजाज में उस वक्त जब ये जंग होने वाली थी, जब रोमन एम्परर हमला करने वाला था, फेमाइन यानी कि कहत पड़ा हुआ था और स्कैरसिटी यानी कि पानी की किल्लत थी मदीना के अंदर. तो ये दो मुश्किलात भी इस जंग के साथ जुड़ गई थी कि एक तो मुसलमानों ने जंग का मुकाबला करना था और कहत की सूरत हाल थी और पानी की बहुत ज़्यादा कमी थी. द वेदर वॉज वेरी हॉट सो देयर वॉज इंटेंस हीट ड्यूरिंग दीज डेज अलॉन्ग विद फेमाइन स्कैरसिटी ऑफ वाटर. यानी कि मौसम बहुत ज़्यादा गर्म था, शदीद गर्म था. तो एक तो शदीद गर्मी, दूसरा कहत पड़ा हुआ और तीसरा पानी की किल्लत. ये तीनों आजमाइशें मुसलमानों के ऊपर आने वाली थी और मुसलमानों पर पड़ रही थी. यानी इन दो आजमाइशों के साथ उन्हें जंग का मुकाबला भी करना था. दीज आर द टफेस्ट सिचुएशन टू बी फेस. ये वो सख्त सूरत हाल थी जो मुसलमानों ने फेस करनी थी. This war was not in favor to Muslim in any case because it is the time of ripening the fruits and plucking the dates. Loss of these, loss of great. यानी ये वक्त वो था कि जब मुसलमानों के हक़ में किसी भी तरीके से ये जंग मुनासिब नहीं थी, क्योंकि ये वो वक्त था जिस वक्त जो है फ्रूट्स को उतारना यानी कि राइप पक जाने की फसल तैयार हो जाने का वक्त था और खजूरों को उतारने का वक्त था. यानी कि खजूरों की फसल और फ्रूट की फसल बिल्कुल तैयार थी. अब इस जंग की वजह से ये दोनों फसलें बर्बाद होने का ख़दशा था. Even Muslim didn't have any arms and proper equipment to face big army of Romans in opposition, but the faith was on the top level. अब मुसलमानों के पास ना तो असलहा था और ना ही उनकी जो आर्मी थी वो जदीद असले से लैस थी, प्रॉपर इक्विपमेंट से लड़ाई के लिए कि वो एक बड़ी आर्मी को फेस करती. तो इस तरह रोमन एम्परर्स का इस वक्त यह हमला मुसलमानों के लिए किसी भी तरीके से फेवर में नहीं था. लेकिन ईमान की ताकत सबसे ऊपर थी और वो ईमान की ताकत से माला माल थे और वो ईमान की दौलत से भरे हुए थे. ड्यू टू हार्डशिप एंड डिफ़िकल्टीज द तबूक एक्सपीडिशन इज़ ऑल्सो कॉल्ड एक्सपीडिशन ऑफ स्ट्रेटनेस. इसी सख्ती और मुश्किलात यानी कि कहत, पानी की कमी, सख्त गर्मी और एक बहुत बड़ी आर्मी का मुकाबला करने की वजह से तबूक एक्सपीडिशन को हम एक्सपीडिशन ऑफ स्ट्रेटनेस भी कहते हैं. यानी कि ऐसी सिचुएशन जो परप्लेक्सिटी और डिस्ट्रेस यानी कि बहुत ज़्यादा मुश्किलात और तनाव की सिचुएशन थी. इस जंग के अंदर बहुत ज़्यादा तनाव, प्रेशर मुसलमानों के ऊपर था और उसकी सूरत हाल मैं आपको बता चुका हूँ कि उसकी क्या वजूहात थी. इट इज़ वेरी हार्ड टाइम एज आई मैंशनड अर्ली फॉर दिस वॉर. सो होली प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम अपील्ड फॉर डोनेशन एंड सब्सक्रिप्शन. यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मुश्किल वक्त से लड़ने के लिए उम्मत मुस्लिमा जो उस वक्त के मुसलमान थे उनसे ये डोनेशन की अपील की कि वो अल्लाह की राह में ज़्यादा से ज़्यादा माल दें और सब्सक्रिप्शन दें, यानी कि वो पेमेंट दें जिसका वो वापसी का मुतालबा ना करें. सब्सक्रिप्शन से मुराद है ऐसी दौलत, ऐसा माल जो मुसलमानों की मदद के लिए ख़र्च करें लेकिन उसकी वापसी का मुतालबा ना करें और उसको कर्ज़ हसना समझ के अल्लाह की राह में ख़र्च कर दें. तो ये वो अपील थी जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त के मुसलमानों से की, क्योंकि उस वक्त के मुसलमान शदीद मुश्किलात का शिकार थे. लिसन केयरफुली. अगर आपको कोई भी सवाल करना है इस लेक्चर के बारे में तो आप व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता करें. इसके अलावा भी अगर आपको कोई मसला पेश आ रहा है और किसी भी टॉपिक के हवाले से तो भी आप रब्ता कर सकते हैं. सवाल करें या कमेंट में लिख दें, मुकम्मल क्लैरिफिकेशन हासिल करें अपने टॉपिक के हवाले से. Now back to the topic. Hazrat Usman रज़ी अल्लाह ताला अन्हो gave 100 gold
dinars, 300 camels laden with grains. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 1000 سونے کے سکے دیے اور دینار دیے یعنی کہ رقم کے حساب سے 300 اونٹوں کو لدالد مال سے یعنی کہ اناج سے بھر کے مسلمانوں کی مدد کے لیے روانہ کیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ contributed half of all his cash, household goods and cattle. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی جتنی بھی وراثت تھی اس میں سے آدھا کیش آپ نے اس راستے میں اللہ کے نبی کی اپیل کرنے پہ دے دیا. ہاؤس ہولڈ گڈس اپنے گھر کی ضرورت کی اشیاء کے سامان بھی اس جنگ کے لیے دیا. اینڈ کیٹلز اور مویشیوں میں سے بھی بہت بڑا حصہ جو آدھا حصہ بنتا ہے وہ اللہ کی راہ میں خرچ کر دیا. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ڈونیٹڈ ایوری تھنگ دیٹ ہی ہیڈ. حضرت ابو بکر صدیق کے پاس جو کچھ بھی تھا جو انہوں نے زندگی کے لیے جمع کر رکھا تھا وہ سارا کا سارا مال اللہ کے راستے میں اللہ کے نبی کی اپیل پہ اس جنگ کے لیے دے دیا. اٹ واز سپریم ایگزامپل آف ڈیووشن ٹو اسلام. یہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک بہت بڑی قربانی کی مثال ہے جو تاریخ اسلام میں قیامت تک کے لیے قائم رہے گی. مسلم وومین گیو دیئر ornaments ایز ڈونیشن. مسلمان خواتین نے اپنے زیورات اللہ تعالیٰ کے راستے میں اللہ کے نبی کی اپیل کرنے کے بعد دے دیے. Many hypocrites and other Arabs made excuses for not accompanying the Muslim army. اس موقع کے اوپر جب سب اپنا ایثار اور قربانی پیش کر رہے تھے تو بہت سارے منافقین، ہیپوکریٹس کا مطلب ہے منافق وہ لوگ جو دل میں بغض رکھتے ہیں، دل میں نفرت رکھتے ہیں اور زبان سے دین کا اقرار کرتے ہیں. ان لوگوں نے اور بہت سارے عرب کے دوسرے لوگوں نے جو ہے مسلم آرمی میں جوائنٹ ہونے سے، ان کے ساتھ جانے سے بہت سارے ایکسکیوزز پیش کر دیے کہ ہم نہیں جا سکتے. Holy Prophet peace be upon him left Medina with an army of 30,000 men and encamped at Tabuk. محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک بہت بڑی آرمی کے ساتھ جس کی تعداد تقریباً 30,000 تھی اور آپ نے اس آرمی کے ساتھ آپ نے کیمپ ڈالا تبوک میں، یعنی کہ آپ نے وہاں پہ خیمے گاڑ دیے اور اس جنگ کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہو گئے. The strength of the Muslim army imposed great impact upon Romans. They dispersed without fighting. جب رومنس ایمپرر نے مسلمانوں کی اتنی بڑی تعداد دیکھی کہ مسلمان اتنی بڑی تعداد میں یونائٹ ہو کر اور جنگ کے لیے بالکل تیار ہو کر آ گئے ہیں تو اس سے کفار کے دل پہ اللہ کا رعب قائم ہوا اور اللہ تعالیٰ نے ان کے دل پہ مسلمانوں کی مدد کی اور ان کے دلوں پہ رعب قائم کیا، جس کی وجہ سے رومنس ایمپائر ڈسپرس یہاں وہاں چلے گئے، بغیر جنگ کیے واپس پلٹ گئے. After the departure of Romans, the Holy Prophet peace be upon him stays in Tabuk up to 20 days. In which many tribes came to embrace the light of Islam. نبی صلی اللہ علیہ وسلم رومن امپائر کے جانے کے بعد بھی 20 دن تک مزید تبوک کے مقام پر رکے رہے اور اس دوران آپ کے اسٹے کے وقت کیونکہ مسلمانوں کا یہ رعب اور دبدبہ دنیا پہ ثابت ہو چکا تھا، بہت سارے قبائل جو کہ نان مسلم تھے وہ آپ کے پاس آئے اور بشرف اسلام یعنی اسلام کی دولت سے مالا مال ہوئے اور انہوں نے اسلام قبول کیا. When Holy Prophet peace be upon him entered Medina, many came to make excuses. But 3 true believers came and admitted their mistakes. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم واپس مدینہ میں شامل ہوئے تو بہت سارے لوگوں نے اپنے ایکسکیوزز آ کر پیش کیے کہ ہم اس وجہ سے نہیں جا سکے تھے، لیکن 3 اللہ پر ایمان رکھنے والوں نے اپنی غلطی کو ایکسیپٹ کیا اور کہا کہ ہماری کوتاہی تھی کہ ہم کوتاہی کی وجہ سے آپ کے ساتھ اس مارکے میں نہ جا سکے. اللہ pardoned them and also condemned the others. اللہ تعالیٰ نے ان کو معاف کر دیا اور دوسروں کو سخت سست کہا اور کہا کہ جب کبھی تمہیں اللہ کے راستے میں پکارا جائے تو لبیک کہو. It was a lost expedition in which Holy Prophet peace be upon him took part personally. نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری جنگ تھی جس میں آپ نے بذات خود حصہ لیا اور اس کے بعد آپ نے کسی جنگ میں حصہ نہیں لیا. The end of the lecture. Kindly subscribe and share the channel. Kindly comment the video in comment section. برائے مہربانی آپ ضرور کمنٹ کریں کیونکہ آپ کے کمنٹ اپریشیبل ہیں اور اگر آپ کو کوئی ایشو ہے تو وہ بھی کمنٹ میں لکھ کے آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں یا میرے واٹس ایپ نمبر پہ آپ سینڈ کر سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ دا ویڈیو.